अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोर्ट रिपोर्टिंग विद ज़शान सैयद में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज बात करेंगे इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के कुछ केसेस के हवाले से। सबसे पहले तो ये बताएंगे कि कल नहीं परसों रात को सोशल मीडिया पे एक वाक़या, एक वीडियो जो है वो वायरल हो गई थी और उसमें एक बंदा जो है वो उसको ख़वातीन ने पकड़ के रखा और उनकी मोबाइल जो है उनकी तलाशी ली जा रही है। तो उसके बाद वो बंदा जो है वहाँ से भाग जाता है। वो वीडियो ट्विटर पे चली और ट्विटर के बाद जो है इस्लामाबाद के इंतज़ामिया ने, डीसी ने भी उस पर ट्वीट पे ही जवाब दिया था उस खातून को। और पुलिस ने गुज़श्ता रोज़ उस बंदे के ख़िलाफ़ जो है वो एक FIR भी दर्ज कराई थी। आज वो बंदा जो है वो उसके हवाले से इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में जो है वो एक केस चला। उनकी अबूरी ज़मानत हो गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी अबूरी ज़मानत जो है वो मंजूर कर ली और 50,000 मुचलकों की अवज़ ज़मानत मंजूर कर ली। अब यहाँ भी बता दूँ कि वो जिस शख्स की वीडियो मंजरियाम पर आ गई थी वो शख्स था कौन। तो वो मौसूफ जो है राना अजहर सदीक, वो सेनेट सेक्रेटेरिएट में ग्रेड 18 का ऑफिसर है। सेनेट सेक्रेटेरिएट में ग्रेड 18 का ऑफिसर जो है वो इस किस्म के काम जो है वो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं किसी एक बंदे से कि वो ख़वातीन जो है वहाँ से गुज़र जाती है इस्लामाबाद की F6 सेक्टर से और वो मौसूफ जो है वो वीडियो बनाता है और उसके बाद जब वो ख़वातीन उनको रंगे हाथों पकड़ के उनसे मोबाइल में वीडियो सर्च करने की कोशिश करते तो वो वहाँ से भाग जाता है। आज उनकी अबूरी ज़मानत की दरख्वास्त दायर की गई थी इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में और वहाँ पे उन पे समाअत हुई और उनकी जानिब से जो वकील पेश हुआ उन्होंने अदालत को ये बताया कि मेरा जो मौक्किल है वो बेगुनाह है और पुलिस जो है उसको फंसाने की कोशिश कर रही है। वकील साहब, आप जो वीडियो मंजरियाम पर आ गई है और जो ख़वातीन उस बंदे को जो है वो पकड़ रहे हैं और फिर वहाँ से वो भाग जाता है और वो उस वक्त सिर्फ ये कहता है कि सॉरी, उसके हवाले से कुछ कहना मेरे ख़्याल में ज़रूरी है। ताहम इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स ने जो है वो उनकी ज़मानत वो कर दी, मंजूर कर दी। अबूरी ज़मानत है ये। और दूसरा वाक़या जो है वो उस्मान मिर्ज़ा केस का है। उस्मान मिर्ज़ा केस आपको याद होगा कि एक जो प्रॉपर्टी वाले कुछ हज़रात थे उन्होंने E11 में एक फ्लैट पर जो एक जोड़ी को, लड़का लड़की थे, उनको एक कमरे में रखा था और उनको वहाँ पे बरहना करके और उनके ऊपर तशद्दुद किया गया था। फिर उसके बाद उनको जो है ना ब्लैकमेल करते रहे और तकरीबन 11 लाख से ज़ायद जो है वो इनसे पैसे वसूल कर चुके थे। उसमें भी मुल्ज़िमान जो है वो जेलों में हैं, फ़र्द जुर्म आयद की गई है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी उनकी ज़मानत ही मुस्तरद की थी और हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट को ये कहा था कि आप जो है 2 माह के अंदर अंदर इनका फ़ैसला करें। लेकिन 2 माह गुजरने के बाद भी ट्रायल कोर्ट ने फिर हाई कोर्ट को दरख्वास्त दी कि इस केस में मज़ीद थोड़ा सा टाइम दे और इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 6 हफ्तों का टाइम दिया। आज जो सेशन कोर्ट है, सेशन कोर्ट ने ये फ़ैसला कर लिया है कि उस केस में जो है वो जो मरकज़ी 2 मुतासरीन के, वो लड़का और लड़की जिनको ऊपर तशद्दुद किया गया था, जिनको बरहना किया गया था और जिनको ब्लैकमेल किया गया था, उनका रिकॉर्ड जो है वो आइंदा समाअत पे उनका बयान रिकॉर्ड किया जाएगा। अब तक अदालत ने उनका बयान जो है वो रिकॉर्ड नहीं किया था, लेकिन अब अदालत ने एक बड़ा अहम फ़ैसला कर लिया कि उनका बयान जो है वो रिकॉर्ड किया जाएगा। ये एक तीसरा केस भी सोशल मीडिया पे है और सोशल मीडिया की ज़ीनत बन चुकी है। इस्लामाबाद पुलिस का ASI जो है वो लापता हो गया और 2 या 3 दिन बाद जो है वो ASI का पता चला कि उनको FIA ने अरेस्ट किया है और उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया गया FIA की जानिब से, या मुबैना इल्ज़ाम था या हकीकत है वो तो पता चल ही जाएगा। लेकिन FIA ने उनके हवाले से ये कह दिया कि इसने बैरून मुल्क कुछ अहम और सरकारी दस्तावेज़ात जो है वो भेज दिए हैं, उस हवाले से हमने इसको गिरफ़्तार किया। उनके हवाले से भी सोशल मीडिया पे एक बयान जो है वो सोशल मीडिया पे एक ट्रेंड चला और सोशल मीडिया पे भी बहुत किस्म की ख़बरें चलती रही। बल्कि उनकी जो फैमिली थी उनके भी कोई हमारे कुछ ज़राए से हमने कोशिश की थी, क्योंकि मैंने भी एक ट्वीट की थी, हमारी उनकी फैमिली या क्लोज़ जो रिलेटिव्स है उसके हवाले से हमने जब पता किया तो उसमें बकौली उनकी जो विक्टिम है, जो पुलिस ASI ज़हूर अहमद है, उनके हवाले से कहा गया था कि इन्होंने E11 में किसी मसाज सेंटर पे जो है वो छापा मारा था और वहाँ पे इन्होंने एक हाजिर सर्विस जो है ऑफिसर को रंगे हाथों गिरफ़्तार किया था। उसके बाद उस
اس بندے کو کچھ ہی دن میں جو ہے ان کے خلاف یہ کیس شروع ہوا، ان کو اٹھایا گیا، ایف آئی اے نے اٹھایا اور اس کے اوپر الزام یہ لگایا کہ انہوں نے جو بیرون ملک بہت اہم دستاویزات جو ہے وہ بھیج دیے۔ اب اس میں کہاں تک صداقت ہے، کیا صداقت ہے، لیکن یہ جو خبر ہے وہ کچھ ذرائع نے بتائی تھی، ان کی فیملی جو ہے وہ بھی بتا رہی ہے۔ اس کے بعد پولیس کا بھی سوشل میڈیا پہ ایک بیان ہے اور پولیس نے کہا کہ ہمارا جو بندہ ہے اس کو وہ ایف آئی اے کے خلاف ہے اور ایف آئی اے کے پاس ہے، ایف آئی اے کے پاس، اور ایف آئی اے جو ہے ان کی کارروائی چل رہی ہے اور ایف آئی اے اپنی کارروائی مکمل کر کے ہی کوئی فیصلہ کرے گا اور ہم اس فیصلے کو دیکھتے ہیں۔ آج اس کے حوالے سے بھی اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ کورٹس میں جو ہے وہ ایک درخواست تھی اور وہ درخواست یہ تھی کہ ان کو آج پیش کر دیا گیا جسمانی ریمانڈ پر۔ عدالت نے ملزم جو ہے جسمانی ریمانڈ پر ان کی استدعا ایف آئی اے نے کی تھی اور عدالت نے وہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا جو ہے وہ مسترد کر دی اور ان کو اڈیالہ جیل بھیج دیا۔ جوڈیشل ریمانڈ پہ ان کو اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا اور یہ سیشن جج محمد سہیل کی عدالت میں ایف آئی اے نے اس کو پیش کیا تھا اور ان کے جو کاؤنٹر ٹیررزم ونگ ہے انہوں نے ایف آئی اے کے انہوں نے ان کی 10 روزہ جسمانی ریمانڈ ختم ہونے پر ان کو پیش کیا تھا اور ایک بار پھر سے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی تھی انہوں نے، لیکن عدالت نے ان کو جو ہے وہ ان کی وہ استدعا مسترد کر دی، ان کو مزید جو ہے وہ جوڈیشل ریمانڈ پہ اڈیالہ بھیج دیا۔ یہ 3 کیسز تھے اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ کورٹ سے۔ میں تھوڑا سا جو پہلا کیس ہے جو سینٹ سیکرٹریٹ کے آفیسر کے حوالے سے اس پہ تھوڑا بحث ضرور کرنا چاہوں گا۔ آج کل یہ کچھ چیزیں جو ہے یہ ہراسمنٹ والی کہانی بہت زیادہ موجودہ دور میں یا تو ٹیکنالوجیکل دور ہے یا ہماری سوچ اور مائنڈ سیٹ کا فرق ہے، یہ چیزیں بہت زیادہ عام ہو گئی ہے۔ ایک 18 گریڈ کا آفیسر وہ ایک مارکیٹ میں خواتین کی ویڈیو بناتا ہے، اب اس ویڈیو کا ان کو ملنا کیا ہے؟ کسی خاتون کا ان سے پوچھے بغیر آپ تصویر بنانا، ویڈیو بنانا، یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ قانونی اور انسانی حقوق دونوں کے خلاف ورزی ہے، آئین میں بھی اس کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ ویسے کوئی کسی کا ویڈیو بنانا جو ہے وہ میرے خیال میں اس معاشرے میں اور ہمارے کسی بھی فرد کو یہ زیب نہیں دیتا، لیکن پھر بھی اس قسم کے کام جو ہے وہ ہمیں کرنی نہیں چاہیے۔ E11 والا جو کیس ہے اس پہ بھی اگر بتا دے تو عدالت نے ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی ہے، کیسز ان کے چل رہے ہیں۔ اب بھی آج جو اہم فیصلہ ہے وہ یہ ہے کہ اس میں جو لڑکا لڑکی ہے اس کا بیان ریکارڈ کیا جائے گا، لیکن سوال یہ ہے کہ اس دن جو دونوں کا بیان ریکارڈ کیا جائے گا کیا ان کو عدالت پیش کیا جائے گا یا ان کے لیے جو ہے کہیں اور ان کا آف دا ریکارڈ یا ان کیمرہ ان کا بیان ریکارڈ کیا جائے گا؟ کیونکہ موسٹلی ہوتا یہ ہے کہ جو کیسز ہوتے ہیں اس میں جب بیان ریکارڈ کیا جاتا ہے تو لوگ بھی ہوتے ہیں، وکلاء بھی ہوتے ہیں، میڈیا پرسنز بھی ہوتے ہیں، تو کیا اس کیس کے بعد چونکہ وہ تقریباً 1 یا 2 دفعہ منظر عام پر اس لیے آ گئے تھے کیونکہ اسلام آباد انتظامیہ اور پنڈی کے جو انتظامیہ تھی یا جو بھی کنسرن ڈپارٹمنٹس تھے وہ ان سے ملے تھے اس واقعے کے بعد، اور اس کے بعد ہی ان کا بیان ریکارڈ کیا گیا تھا 164 کا، اور پھر انہوں نے ایکشن لی تھے اور جو بندے گرفتار تھے وہ جو بندے ملوث تھے ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ اب ایک بار پھر ان کا بیان جو ہے وہ اگر ریکارڈ کیا جا رہا ہے، عدالت نے یہ فیصلہ کر لیا، تو اس بیان کو کہاں اور کیسے ریکارڈ کیا جائے گا؟ عدالت میں اگر ان کیمرہ یہ ریکارڈ کرتے ہیں تو الگ بات ہے، اگر ان کیمرہ ریکارڈ نہیں کرتے تو کیا ان کی جو ایک سیلف وہ ہوتا ہے لوگوں کے سامنے آنا اور پھر ایک اتنا بڑا ایک ٹریجڈی ان کے سامنے ہونا، تو اس حوالے سے آئندہ کے پروگرام میں ہم اپنے کسی اچھے ماہر قانوندان سے آپ کے لیے رائے لیں گے اور پھر آپ کو بتا دیں گے کہ کیا وہ عدالت ایسے کر سکتی ہے، ان کے پاس کوئی اور راستہ ہے یا نہیں۔ تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ تک اسی قسم کی جو چیزیں ہیں وہ آپ تک پہنچاتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔